अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर फरमाता है। वो जो कहता है हो जा तो हो जाता है। प्यारे दोस्तों, मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, 4 काम आपने अपनी बीवी के सामने कभी नहीं करने, वरना आपकी बीवी के सामने आपकी इज्जत खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, जाहिर बात है, जब जिंदगी के हम सफ़र आपकी इज्जत नहीं करेगा तो आपकी ज़िंदगी मुश्किल ही होगी, आसान तो नहीं हो सकती। प्यारे दोस्तों, अगर आप ज़िंदगी में एक बार इस छोटी सी वीडियो को सुन लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। ये समझ लो कि आपकी बीवी आपकी इज्जत करेगी। बहुत से ऐसे दोस्त हैं जिनके घर में हमेशा झगड़ा रहता है, अगर वो भाई इन बातों पर अमल करते हैं तो यकीन मानिए आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। पहला काम जो आपने अपनी बीवी के सामने नहीं करना। आपकी ज़िंदगी में हज़ारों मुश्किलात हो, हज़ारों गम हो, जाहिर बात है इंसान की ज़िंदगी में हज़ारों मुश्किलात होती हैं, हज़ारों गम होते हैं। चाहे जितनी मुश्किलात हो, आपने अपनी बीवी के सामने कभी रोना नहीं। अगर आप अपनी बीवी के सामने रोगे तो आपकी बीवी को ये पता चल जाएगा कि आप छोटे दिल के मालिक हैं, यानी कि आपका दिल छोटा है, पर छोटी सी मुश्किलात आ जाए तो आप रोने शुरू हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, मर्द एक पत्थर है, उसके दिल से आंसू नहीं, उसके दिल से खून निकलता है। तो लिहाजा आपने अपनी बीवी के सामने रोना नहीं। इंसान के दिल में मुश्किलात होती हैं, अगर आपके दिल में गम है, आप गम से थक चुके हैं तो आप लिहाजा साइड पर अपना गम निकाल दें। रोने से इंसान का बोझ खत्म होता है। ये नहीं कहता कि आप रोए ही ना, रो सकते हैं, लेकिन आपने अपनी बीवी के सामने नहीं रोना। उसे ये पता चल जाएगा कि आपका दिल तो बहुत छोटा है, आप किसी मुश्किलात का सामना नहीं कर सकते। तो दूसरी बात जो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाई कि आपने अपनी बीवी के माँ बाप को भला बुरा नहीं कहना। प्यारे दोस्तों, अक्सर आदत होती है जब हम अपनी बीवी को डांटें या अपनी बीवी से कोई झगड़ा हो तो हम कहते हैं तुम्हारा माँ बाप ऐसा, उनके माँ बाप को गाली गलौज देते हैं, यानी ससुराल को। आपने अपनी बीवी के सामने उनके बारे में भला बुरा नहीं कहना। आप अपनी बीवी का दिल रखने के लिए उनका तारीफ नहीं कर सकते तो उनको भला बुरा नहीं कहना। जो आपके लिए सब को छोड़कर आई है, अगर आप उनके माँ बाप को बुरा कहेंगे तो उसे तकलीफ तो होगी। हमें गुस्सा हो तब भी उनके माँ बाप के बारे में कुछ नहीं कहना। हर किसी को अपना माँ बाप प्यारा होता है। यकीन मानिए, अगर आपको गुस्सा है तो किसी और के सामने, उनके माँ बाप के खुद के सामने आप उनसे जाकर बात कर सकते हैं कि भाई हमें आपसे ये मसला है, आपने हमारा ये काम नहीं किया। अपनी बीवी के सामने उनके बारे में बुरा नहीं कहना। इससे ये होगा कि आपकी इज्जत कम हो जाएगी। आपकी बीवी समझेगी कि मैं इसकी इतनी इज्जत करती हूँ और ये मेरे माँ बाप को बुरा कहता है। इससे आपकी बीवी आपसे नाराज रहेगी और आपको कामयाबी में मुश्किल का सामना करने का पड़ेगा। प्यारे दोस्तों, चाहे जहाँ भी चले जाओ, जहाँ भी जाओ, हर काम के पीछे एक औरत की कामयाबी का राज होता है। हर कामयाबी के पीछे औरत होती है, या माँ होती है, या बहन और या बीवी। ये 3 रिश्ते होते हैं, कामयाबी का यही राज होता है। प्यारे दोस्तों, तीसरी बात जिनसे मौला अली अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया कि ये काम आपने अपनी बीवी के सामने कभी नहीं करना। तीसरी ये बात है कि आपने अपनी बीवी को आप जो असल कमाई करते हैं वो नहीं बतानी। यानी कि आप एक दिन का 2000 कमाते हैं, आपने अपनी बीवी को ये नहीं बताना कि मैं 2000 कमाता हूँ। जितने आपके घर के अखराजात हैं, आपने अपनी बीवी को कहना है शुक्र है अल्लाह का, वो आसानी से चल रहे हैं। जितने की ज़रूरत होती है वह अल्लाह ताला हमें अता कर देता है। आप कोई दिहाड़ी करते हैं, आप बिजनेस करते हैं, आपकी कोई शॉप है, आप जो भी कारोबार करते हैं, आपने अपने घर का खर्चा अलग रखना है और अपनी बीवी को बताना है बस इतना ही है, शुक्र है अल्लाह का, जो गुजारा चल रहा है बेहतर चल रहा है। इससे ये होगा कि आप अगर पूरी इनकम यानी कि अपनी पूरी मेहनत बताते हैं कि हमारे पास 5000 है, 2000 है, 4000 है, 10,000 है, इससे ये होगा कि आपकी बीवी के अखराजात बढ़ जाएंगे। आपकी बीवी फजूल खर्चा करने में मसरूफ हो जाएगी। जिस चीज़ की घर में ज़रूरियात भी नहीं होगी वो आपकी बीवी कहेगी कि ये चीज़ खरीद लो, वो चीज़ खरीद लो। औरतों की अक्सर आदत होती है कि वो फजूल चीज़ें खरीदने लग जाती हैं। प्यारे दोस्तों, खुदा न खास्ता हर इंसान पर भला बुरा वक्त आता है। इसमें यह होगा कि जब आपके पास कोई चीज़ नहीं होगी तो आपकी बीवी के अखराजात बढ़े हुए होंगे तो आपको मुश्किल का सामना करना पड़ेगा।
ہر کوئی ہر وقت اچھے حالات میں نہیں رہ سکتا. ایسا آتا ہے کہ وقت کا کوئی بادشاہ بھی ہو تو اس کے ہاتھ بھی خالی ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی بیوی کو فضول خرچی میں مصروف رکھتے ہیں تو آپ کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر آپ کے پاس ایک وقت کوئی پیسے نہیں ہیں تو آپ کی بیوی آپ کی عزت نہیں کرے گی، کہے گی کہ آپ تو بھوکے ہو، آپ یہ ہو وہ ہو. آپ جانتے ہو عورتوں کے بارے میں جو وہ کہتی ہیں. پیارے دوستو، چوتھی اور آخری بات سننے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ملتے رہیں اچھی ویڈیو کے ساتھ. پیارے دوستو، کیا پتا آپ کسی نیک بات پر عمل کر لو اور اس کے صدقے ہماری بھی بخشش ہو جائے. چوتھی اور آخری یہ بات ہے کہ آپ نے اپنی بیوی کے سامنے اپنے ماں باپ کو برا بھلا، اپنے بہن بھائیوں کو برا بھلا نہیں کہنا. اس سے یہ ہوگا کہ آپ اپنی بیوی کے سامنے جب اپنے بہن بھائیوں کو بھلا برا کہیں گے تو اس کو یہ لگے گا کہ میرا میاں تو اپنے بہن بھائی ماں باپ کی عزت نہیں کرتا، مجھے کیا ضرورت ہے کہ ان کے ماں باپ کی عزت کریں. پیارے دوستو، آپ کا ماں باپ بہن بھائی آپ کے خون کا رشتہ دار ہے. آپ کو بیوی کو کوئی حق نہیں کہ آپ کے ماں باپ کو بھلا برا کہے. پیارے دوستو، آپ نے کبھی بھی اپنے ماں باپ کے بارے میں یہ نہیں کہنا کہ میرے ماں باپ نے یہ گلا کیا. کوئی بھی مشکلات ہو، کوئی لڑائی جھگڑا ہو، آپ کی بیوی آپ کو شکایت کرتی ہے، آپ کی ماں نے یہ کہا، آپ کے باپ نے یہ کہا. آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ میری بیوی سچ بول رہی ہے. آپ نے سائڈ پر بیٹھ کر اس بات کا حل نکالنا ہے. اپنے ماں باپ سے غصہ نہیں ہو. ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ بوڑھے ماں باپ کو لوگ اپنی بیویوں کی وجہ سے لڑ جھگڑ رہے ہوتے ہیں، گھر سے نکال رہے ہوتے ہیں. استغفار. پیارے دوستو، یہ قیامت کی نشانیاں ہیں. آپ اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے ناراض ہیں تو بہتر ہے آپ سائڈ پر اپنی بہن بھائیوں سے اس بات کا حل نکالیں. یہ نہیں کہ آپ اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ دیں. ہر گھر میں جھگڑا ہوتا ہے ساس بہو کی وجہ سے. ساس کبھی ماں نہیں بن سکتی اور بہو کبھی بیٹی نہیں بن سکتی. یہ بات حقیقت ہے. یہ نہیں کہ ہمارے گھر میں جھگڑا نہیں، یہ نہیں کہ آپ کے گھر میں جھگڑا نہیں. گھر میں جھگڑا ضرور ہوتا ہے عورتوں کی وجہ سے. عورتوں تو 1 گھنٹے بعد 10 منٹ بعد ویسی کی ویسی ہو جاتی ہیں اور مرد کو بعد میں شرمندہ ہونا پڑتا ہے کہ وہ عورتوں کی وجہ سے لڑا. پیارے دوستو، چوتھی اور آخری بات یہ تھی کہ آپ نے اپنی ماں باپ کے بارے میں کبھی برا نہیں کہنا. پیارے دوستو، ہماری کامیابی کا راز اکثر ماں باپ ہوتا ہے. ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہم کامیاب ہوتے. ماں باپ ایسی چیز ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر تو مجھے راضی کر لے گا، میری عبادت کرے گا تو میں تجھے جنت میں نہیں ڈالوں گا جب تک کہ تو اپنے ماں باپ کو راضی نہیں کرے گا. دوستو، ماں باپ ایک ایسا رشتہ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ اگر تم ان کو ناراض کر آئے گا تو میں تجھے جنت میں نہیں مقام دوں گا. ماں کے قدموں میں جنت ہے تو باپ جنت کا دروازہ ہے. پیارے دوستو، ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے. وہ عورت کون ہوتی ہے جو دوسرے گھر سے آ کر ہمارے ماں باپ کے بارے میں بھلا برا کہے؟ ہم خود موقع دیتے ہیں اپنی بیویوں کو کہ ہمارے ماں باپ کے بارے میں، ہمارے بہن بھائیوں کے بارے میں بھلا برا کہے. پیارے دوستو، آخری اور چوتھی بات یہ تھی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، کیونکہ کیا پتا کسی اور لوگوں کو بھلا ہو جائے، کوئی اور لوگ اس ویڈیو پر عمل کر لیں اور ان کی زندگی بھی مشکل حالات سے نکل جائے. آپ نے ان 4 باتوں کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے، کیونکہ آپ کی بیوی اگر آپ کی عزت کرے گی تو آپ کی زندگی میں خوشیاں آئیں گی. آج تک کے لیے اتنا ہی کافی. پیارے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنے بھائی کو ہمیشہ کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کرتے رہیں اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے. تب تک اللہ حافظ.